जॉब के ख्वाहिशमंद ख़वातीन व हज़रात के लिए खुशखबरी है। इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ISM माल्ट का लोगो नज़र आ रहा है और स्टोर मैनेजर की सीट को मैं एक्सप्लोर करने जा रहा हूं। थोड़ी सी डिटेल भी आपको बताऊंगा। इसकी एज स्टार्टिंग से पहले 70,000 रुपये तनख्वाह होगी। जब तक इनकी ब्रांचें रन नहीं होंगी 70,000 रुपये सैलरी पे आपको काम करना होगा। इसके बाद आपको मैक्सिमम जो सैलरी है वो 1 लाख रुपए कर दी जाएगी और 1 लाख रुपए सैलरी पर अगर आप काम करना चाहते हैं, आपका एक्सपीरियंस है एज ए स्टोर मैनेजर किसी प्राइवेट इदारे, कंपनी या शॉपिंग मॉल का, तो आप अप्लाई कर लें। अपना एक्सपीरियंस और CV आपने इन्हें ऑनलाइन शेयर कर देनी है, अपलोड करनी है। आपका इंटरव्यू भी ऑनलाइन ही होगा। स्टोर मैनेजर के लिए 1 लाख रुपए तनख्वाह ऑफ़र की जा रही है, लेकिन इसके लिए मेल अप्लाई करेंगे। फीमेल के लिए भी जॉब्स के बेशुमार मौके मौजूद हैं और अच्छी साख की हामिल कंपनी है जिसके फ़िलिपाइन, थाईलैंड, नीदरलैंड के अलावा UK में भी ब्रांचें हैं। इसके अलावा कई और कंट्री जैसे कि ऑस्ट्रेलिया में भी जो इनके मार्ट मौजूद हैं। तो तमाम पाकिस्तानी जो कि नेशनल और इंटरनेशनल जॉब्स हासिल करना चाहते हैं तो SM मार्ट के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं। बेशुमार फैसिलिटी भी दी जाती हैं इसमें जनाब, आपको छुट्टियां भी दी जाती हैं, लेकिन ये फुल टाइम जॉब है। जो आप अगर करना चाहें, इंटरेस्टेड हों, तो इस वीडियो को डिटेल से देखिए और आपको अप्लाई करने का तरीक़ाकार भी वीडियो के किसी हिस्से में बता दूंगा। इसके अलावा यहाँ इनको कैशियर, सेल्स गर्ल, सेल्समैन, स्टोर बॉय, ऑफिस असिस्टेंट और रिसेप्शनिस्ट के अलावा इनको मैनेजर्स की भी ज़रूरत है, जोनल मैनेजर की भी ज़रूरत है। इसके अलावा इन्हें इनके होटल्स भी हैं। रेस्टोरेंट में काम करने के लिए अमले की ज़रूरत है। शेफ़ जो कि 6 लाख रुपए से स्टार्ट सैलरी होगी। हेड शेफ़ की भी ज़रूरत है और उसके असिस्टेंट अमला, असिस्टेंट स्टोर मैनेजर और तमाम सीटों को फिलअप करने के लिए तमाम मेल फीमेल अप्लाई कर सकते हैं जिनके पास एक्सपीरियंस हो। डिज़ाइनर की भी है और गारमेंट का जिन लोगों का एक्सपीरियंस है तो उनको भी है। लाड़काना, रावलपिंडी, मुल्तान, साहिवाल, चकवाल, वेहाड़ी, बूरेवाला और मुजफ्फराबाद के अलावा अज़ीज़ दोस्तों कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, तकरीबन बहावलपुर के अलावा बेशुमार बड़े शहरों में इनकी ब्रांचें मौजूद हैं। तो अज़ीज़ दोस्तों मज़ीद भी थोड़ी सी आपके सामने डिटेल रखने जा रहा हूँ। यहाँ पे है जी, इनकी जो मिनिमम सैलरी होगी वो 32,000 से स्टार्ट होती है और 6 लाख रुपए मुख्तलिफ़ सीटों पर ये जाती है। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं तमाम डिटेल आपके सामने नज़र आ रही है, स्क्रीन पर रनिंग है डिटेल की। आप जॉब डिस्क्रिप्शन भी पढ़ सकते हैं। मज़ीद इनकी जॉब्स जहाँ पर दस्तयाब हैं, जिस मार्ट पे, जिस सिटी पे, लोकेशन भी आप चेक कर सकते हैं और इनकी जॉब डिस्क्रिप्शन के अलावा सैलरी और बेनिफिट, मिलने वाले बेनिफिट्स को आप टर्म एंड कंडीशन को भी रीड कर सकते हैं। अब इनको अप्लाई का जो भी तरीक़ाकार है वो तमाम का तमाम ऑनलाइन है। आपके इंटरव्यूज़ भी ऑनलाइन इस्लामाबाद हेड ऑफिस से ही किए जाएंगे और आपको बादरिया कॉल, ज़ूम या व्हाट्सएप लिए जा सकते हैं। तो काइंडली आप जो है ना CV डिटेल के साथ बनाइए और उसमें अपना ईमेल एड्रेस और एक्टिव कॉन्टैक्ट नंबर, व्हाट्सएप नंबर आप जो है ना CV में मेंशन कीजिए, दर्ज कीजिए और अपनी CV को अपलोड कर दीजिए, जिसमें किसी भी किस्म का इब्हाम नहीं होना चाहिए, क्लियर होनी चाहिए आपकी लास्ट एजुकेशन जिसमें पूछी जाएगी, एक्टिव ईमेल एड्रेस, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और इसके अलावा टाइम पीरियड, सन ऑफ पास, जो आपकी लास्ट डिग्री है वो भी आपका जो है ना मेंशन होना चाहिए। तो अज़ीज़ दोस्तों यहाँ पे जॉब्स के तो बेशुमार मौके मौजूद हैं जिसमें आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे मैं एक और जॉब को एक्सप्लोर करने जा रहा हूँ। ये असिस्टेंट स्टोर मैनेजर की जॉब है।
جس کے لیے یہ بھی فل ٹائم ہی جاب ہے، لیکن اس کی سیلری جو ہے نا وہ 50,000 سے 90,000 روپے 50,000 اور منیمم جو سیلری ہے وہ اس لیے لکھی گئی ہے، کافی جو برانچیں ہیں وہ سلیکٹ ہونے کے بعد یعنی بوسٹ پکڑیں گی، اور اس میں عملے کی جو کمی ہے اور رننگ کا جو مرحلہ ہے وہ 3 ماہ تک، یہ تقریباً کم و بیش 3 ماہ لگتے ہیں سٹور کو رن ہونے میں، اور اس وقت تک یہ منیمم سیلری پہ رکھیں گے، یعنی 50 سے 90,000 ہے تو آپ کو 50,000 روپے دیا جائے گا، اور 3 منتھ بعد آپ کو 90,000 روپے سیلری دی جائے گی، اس لیے 50 سے 90 کہا گیا ہے۔ تو اس کے علاوہ اور بھی کافی ساری چیزیں ہیں جو آپ کو اس کے لیے آپ کو لائیو ٹریننگ بھی دی جائے گی، اور اس کے لیے آپ کو فل ٹائم جابز کا موقع مل رہا ہے۔ اس میں میل فیمیل بیشتر جو سیٹیں ہیں وہ میل کے لیے ہیں، البتہ ان کے فیمیل کی بھی بے شمار سیٹیں موجود ہیں۔ ان میں ہر سٹی کے پورے پاکستان کے لوگ اپلائی کر سکتے ہیں، کسی کے لیے کوئی قدغن نہیں ہے، جسٹ آپ نے سی وی دینی ہے، کچھ اور نہیں دینا۔ آپ کو سٹور بوائے کی بھی ان کو ضرورت ہے، اور سٹور بوائے کے لیے جو آفر کیا جا رہا ہے وہ 32,000 سے 40,000، یعنی کرائٹیریا وہی ہے، ہر 3 ماہ بعد یعنی کہ ان کی تنخواہ نہیں بڑھے گی، بلکہ ان کی فرسٹ 3 ماہ جو اپوائنٹمنٹ کے ہیں ان منیمم تنخواہ کے علاوہ آپ کو جو ہے نا کچھ بینیفٹ ملیں گے، اور 3 ماہ کے بعد 40,000 روپے اور جتنی میکسیمم سیلری ہے وہ آپ کی بڑھا دی جائے گی۔ اس کا جو ہے نا جس بھی فیلڈ میں آپ اپلائی کرنا چاہ رہے ہوں تو اس کے لیے آپ کا ہائی پروفائل یعنی کہ تجربہ ہونا چاہیے، ہائیلی ایجوکیٹڈ بندوں کو ہائر کیا جائے گا، ایکسپرٹ لوگوں کو، ٹیلنٹڈ لوگوں کو جو اس بزنس ٹرمز کو جانتے ہوں گے یا کسی بھی چیز میں ایڈمنسٹریشن کا ایکسپیرینس رکھتے ہوں کو اپوائنٹ کیا جائے گا۔ تو عزیز دوستو، ان کی بائیو میٹرک حاضری ہوگی، اپوائنٹ ہونے کے بعد سیلری ان کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کی جائے گی۔ مزید اگر آپ کا تعلق بہاولپور، ملتان، راولپنڈی، ساہیوال، چاکوال، لاہور کے علاوہ مظفر آباد، لاڑکانہ، کراچی اور کسی ایسے میجر سٹی سے تعلق ہے، بہاڑی سے ہے، تو اس میں آپ جو ہے نا اپلائی کر سکتے ہیں۔ بہرحال اس کے علاوہ یہ تو آپ کی ڈیپینڈ کرتا ہے، بہرحال پورے پاکستان میں اگر آپ ریزیڈنس اور دوسری چیزیں افورڈ کر سکتے ہیں تو کہیں سے بھی آپ کا تعلق ہے تو آپ اپلائی کریں اور جاب حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جی یہ ہے جی بورڈ ٹینڈر ہے، فارمیسی کے لیے بھی جابز ہیں۔ فارمیسی کا آپ کا ایکسپیرینس ہے، ایف اے آپ کی ایجوکیشن ہے یا بی فارمیسی آپ نے کر رکھا ہے تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ عزیز دوستو، اس کے لیے آپ کو فارمیسی کے لیے ہینڈسم سیلری دی جائے گی، اور آپ کا ایکسپیرینس ہو تو آپ اپلائی کر دیں۔ یہ کچھ انفارمیشنز تھیں جو ISM ورلڈ کے متعلق تھیں، ان کے جابز کے ڈیٹیلز اور سیلری کی ڈیٹیل پر مبنی تھیں۔ ہمارے چینل پر مختلف جابز کے متعلق NCGPL گیس، آن لائن ارننگ، یوٹیوب، ہر قسم کی ایجوکیشنل ٹپس اینڈ ٹرکس اور ایکسپیرینس کو شیئر کیا جاتا ہے۔ آپ لوگوں کو نیوز جو آپ کے ذات سے ریلیٹڈ ہوتی ہیں، آپ کے لیے فائدہ مند ہوتی ہیں، ہیلپ فل کنٹینٹ یہاں پر ملتا رہتا ہے۔ آپ اگر ہمارے چینل سے جڑنا چاہتے ہیں تو ہماری یوٹیوب فیملی میں شامل ہو جائیں، جسٹ آپ نے فری میں سبسکرائب کرنا ہے اور ہمارے چینل کے آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن پاتے رہنا ہے، اور ڈیٹیل اس طرح کی ملتی رہے گی۔ آپ کو پرائیویٹ کمپنیوں اور ان کی جابز جو کہ اخباروں میں یا کسی بھی ایسے پلیٹ فارم پر اویزہ نہیں ہوتی تو آپ تک یہ میرے چینل کے توسط سے پہنچتی رہے گی۔ کسی کو فری آف کاسٹ کسی سوشل میڈیا پلیٹ فارم کو پروموٹ کرانا ہے، بالخصوص یوٹیوب چینل کو اگر آپ نے پروموٹ کرانا ہے، یا کوئی ہیلپ چاہیے، کوئی انفارمیشن ہے یا کوئی سیکھنا ہے، کسی بھی ٹیکنیکل ایشو کو سارٹ آؤٹ کرانا ہے تو رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ ہمارے اس ویڈیو کے فیڈ بیک میں آپ جو ہے کمنٹ کر سکتے ہیں۔ عزیز دوستو، اس میں بہت سارے جابز کے مواقع موجود ہیں۔
अलबत्ता अगर आप किसी इंटरनेशनल टूर करना चाहते हैं तो इनके इंटरनेशनल ब्रांचें भी हैं दुनिया के बेशतर ममालिक में, और आप जो है ना ये विज़िट कर सकते हैं। इसके लिए एक ये है जी हेड जो इनका शेफ़ है उसकी भी है, देख सकते हैं आप 6 लाख रुपए से है सैलरी, 6 लाख रुपए तक है, और ये जा रही है जी 6 लाख रुपए सैलरी, मिनिमम 4 लाख है। अगर आपको चाइनीज़ बारबेक्यू और दूसरी इंटरनेशनल या ट्रेंडिंग डिशेस जो टेस्टी बनाना आती हैं, आपने कोई कोर्स कर रखा है या किसी अच्छे इदारे या मुसल्लह अफवाज में किसी शेफ़ की बतौर ड्यूटी अंजाम देते रहे, आपके पास एक्सपीरियंस है, तो आप फिलफोर अप्लाई कर सकते हैं। आपको 6 लाख रुपए पाकिस्तान में बैठे बिठाए सैलरी मिलने वाली है। इस सैलरी से आप इस मौके का भरपूर फ़ायदा उठाएं और अप्लाई कर दें। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए हर जॉब की डिस्क्रिप्शन और डिटेल के नीचे अप्लाई का बटन ग्रीन में दिया हुआ है, आप उसे प्रेस करेंगे। अव्वल तो आप पीडीएफ में सीवी भी रेडी रखिए अप्लाई करने से पहले, और सीवी अपने अपलोड करनी ही है। यहाँ पर और कोई डॉक्यूमेंट नहीं देने। यहाँ पे मुख्तलिफ ये सीटें हैं जिनको मैं एक्सप्लोर करके आपके सामने रख रहा हूँ, आप इनको देख सकते हैं। यहाँ पे जो है ना असिस्टेंट फार्मासिस्ट की भी है, और सेल्स बॉय, सेल्स ऑफिसर और असिस्टेंट फार्माकास्ट, ये जो स्टोर पर मेडिकल स्टोर भी इनके अपने ही होंगे, फूड के होंगे, इसमें ज्वेलरी, इलेक्ट्रॉनिक्स के अलावा ग्रॉसरी की बेशुमार आइटम्स होंगे, और यहाँ पे सेल भी लगाई जाएंगी। काफ़ी सारे प्रोडक्ट हैं जिनकी गिनती में बताना जो है ना ये मैं नामुनासिब समझता हूँ। यानी आपकी हर जो चीज़ आप बाज़ार से ख़रीदना चाहते हैं, आपकी ज़रूरियात में शामिल है, वो हर एक चीज़ एक ही छत के नीचे आपको मिलेगी, जैसा कि बहुत बड़े बड़े मार्ट में होती है। रिसेप्शनिस्ट की भी पोस्ट है, सेल्स गर्ल भी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जॉब्स ऑफ़र की 40,000 से 60,000 सैलरी पर, और इसके अलावा इसकी 16 जनवरी 2024 इनकी लास्ट डेट है, और ये मुख्तलिफ जो जॉब्स हैं यहाँ पे आती रहेंगी। नेक्स्ट मैं आपको ये बताता चलूँ कि आपने अगर अप्लाई करना है ना, तो मैं इस वीडियो के नीचे वीडियो की डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगा, आप अप्लाई कर सकते हैं। और उस लिंक पर जाएंगे, आपको लिंक पर जाने के बाद आप ओपन करेंगे तो आपको इसी यानी कि सोशल वेब पर जॉब वेब पर जाएंगे और आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। तो इस लिंक के थ्रू इस वेबसाइट पर आने के बाद आप जो है ना अप्लाई करेंगे। 60 से 90,000 तक यहाँ पे सैलरी ऑफ़र की जा रही है, और मैक्सिमम जो सैलरी है 4 से 6 लाख रुपए है। दोस्तों इसमें आपको मंथ में 2 छुट्टियां भी अलाउ होंगी। इसमें एक वर्दी डिज़ाइंड है जो आपको कंपनी की तरफ से दी जाएगी, इसकी पूरी वर्दी जो है दी जाएगी। फुल टाइम जॉब होगी, और इसमें जो है ना आपका एक्सपीरियंस जो है वो लाजमी तौर पर ये चेक होगा, आपका क्या एक्सपीरियंस है, आप इसे शो कराएंगे, आपका इंटरव्यू लिया जाएगा। इस जॉब्स के आपकी जॉब जिस पे आप इंटरेस्टेड हैं उससे मुतल्लिक आपसे सवाल जवाब किए जाएंगे। अगर आप इसको पास करेंगे, आप क्वालिफाई कर गए, तो आप यानी कि जॉब आपको ऑफ़र की जाएगी। लेटर आपका अथॉरिटी लेटर जो अपॉइंटमेंट लेटर आपको आपके एड्रेस पर भेज दिया जाएगा। मज़ीद ये भी हो सकता है कि इनके हेड ऑफिस में आपको एक चक्कर लगाना पड़े, मोस्टली कंपनियां ऐसे करती हैं, लेकिन इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। तो अज़ीज़ दोस्तों ये काफ़ी सारी डिटेल थी इन प्राइवेट जॉब्स की जो मैं आपके सामने रख चुका हूँ। ISM World Job Career.com आप लिखेंगे तो आपके सामने
جو ہے نا آ سکتی ہے۔ تو 40 سے 60 ہزار روپے جو ہے نا آفر کیا جا رہا ہے کیشیئر کی سیٹ کے لیے۔ اس کے لیے اگر آپ کا بینکنگ کا کوئی ایکسپیرینس ہے تو وہ آپ لفٹ کریں، سی وی میں مینشن کریں۔ اگر آپ کا کوئی کسی پرائیویٹ سیمی گورنمنٹ کمپنی انڈسٹری میں ایز اے کیشیئر کا یا گورنمنٹ ادارے میں ایکسپیرینس ہے تو وہ بھی آپ جو ہے نا آپ کو پریفر کیا جائے گا۔ عزیز دوستو، اگین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 16/1/2024 تک ان کی موسٹلی جو سیٹوں کی اپلائی کرنے کی لاسٹ ڈیٹ ہے، آپ اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ انہیں بے شمار سیٹوں کی ضرورت رہتی ہے اور وقتاً فوقتاً یہاں پہ ان کے جاب کے لیے اناؤنسمنٹ ویب سائٹ پر ہوتی رہتی ہے اور آن لائن یہ انٹرویو کرتے رہتے ہیں اور لوگوں کو اپوائنٹ کرتے رہتے ہیں۔ تو ڈسکوالیفائی کرنے والے لوگ بھی جو ہے نا اور اسٹاک آؤٹ ہوں گا، اور اس کے علاوہ کوالیفائڈ، ٹیلنٹڈ اور بہترین ایکسپیرینس کے حامل لوگوں کو ترجیح دی جائے گی۔ سیلری بہت اچھی ہے، پیکیج بہت اچھا ہے، بہت بڑا برانڈ ہے، اس برانڈ کے ساتھ جڑیے اور اپنی ہینڈسم سیلری حاصل کیجیے، اور بہتر ہے جاب لیس رہنے سے کچھ کرنا۔ عزیز دوستو، اگر آپ آن لائن کوئی کام کرنا چاہتے ہیں، کسی قسم کی آپ کو رہنمائی و مشاورت کی ضرورت ہے، تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں جو کہ کمیونٹی پوسٹ پر دیا گیا ہے۔ کمیونٹی پوسٹ میں آپ جائیں گے تو آپ کو کسی پوسٹ بے شمار پوسٹوں پر نمبر مل جائے گا۔ ویڈیو کا کیسی لگی، معلومات کیسی لگیں، فیڈ بیک دیجیے گا، ہم آپ کا انتظار کریں گے۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہر سٹی کے لیے مینشن دے، یہاں پہ سٹی لکھنا ہے اور یہاں پہ ای میل دے، اور ای میل کے ساتھ یہاں پہ سی وی اپلوڈ کرنی ہے اور سبمٹ کر دینا ہے۔ یہ وہ تمام تر ڈیٹیل تھی جو کہ اس ویڈیو میں مکمل ہو چکی ہیں۔ آخر میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا، سبسکرائب کا بٹن ریڈ نظر آ رہا ہے، اس کو لازمی سبسکرائب کیجئے۔ دوستو، اب آپ کے ساتھ اس ویڈیو کا لنک شیئر کر دیجئے تاکہ تمام لوگوں کو جو کہ جاب لیس ہیں جاب مل سکے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔